नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, भारत ने जो 2019 की 5 अगस्त को अपने कॉन्स्टिट्यूशन का, हिंदुस्तान के आइन का जो आर्टिकल 370 था उसको मनसूख किया था, तो उसके बारे में मतलब जो लोग उससे राजी नहीं थे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी, जिसका चंद रोज के बिल फैसला आ गया। और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया था कि भारत के सरकार को, भारत की पार्लियामेंट को हक पहुंचता है कि वो अपने आइन की कोई भी शक मनसूख करे, एक्सटेंड करे या कुछ भी करे। इट इज विद इन दी राइट्स ऑफ द पार्लियामेंट। तो उसके बारे में पाकिस्तान में बहुत जो है नाराजगी पाई जाती है, जबकि हकीकत में पाकिस्तान का तो कोई लोकस स्टैंडाई नहीं है, कोई हक नहीं पहुंचता। एक तो ये भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन की शक है, दूसरे ये 1953 में पास किया गया था कानून, और उस वक्त ही उसमें लिख दिया गया था कि ये टेम्पररी है, आर्जी है, जिसको भारतीय सरकार ने मनसूख कर दिया। लेकिन पाकिस्तानी हैं कि चुप होने का नाम नहीं लेते, और उनमें सबसे जो मतलब गलत किस्म की बात की है वो है जो कायम मुकाम वजीर आजम है पाकिस्तान के। हकीकत में उसको तो किसी ने चुना ही नहीं है, मुंतखब होके तो आया नहीं है। हाँ, मेंबर पार्लियामेंट था, एक अलग बात है, लेकिन इसको तो आर्मी ने, जिसे पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, उन्होंने नॉमिनेट किया है, और इस तरह वो अभी वजीर आजम कहलाता है, अनवारुल हक काकर। कल वो पाकिस्तान का जो कश्मीर है, हम उसे पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर कहते हैं, वो लोग उसे आज़ाद कश्मीर कहते हैं। उसकी जो असेंबली है वहाँ पर वो गया था और उसने वहाँ पे तकरीर की, और जाहिर है 370 के बारे में बात की, और फिर उसके ऊपर उसने ये कह दिया। यानी एक अजीब बात है, पता नहीं क्यों पाकिस्तानियों को जंग की बहुत लगी रहती है। उसने कह दिया कि भारत ने अगर हमारे ऊपर जंग थोपी, वो कहता था कि 3 जंगें भारत ने थोपी हैं, जबकि भारत के साथ उसकी 4 जंगें हो चुकी हैं। उसने कहा कि 3 जंगें थोपी हैं, अगर फिर से भारत ने जंग थोपी तो हम 30 नहीं 300 जंगें करेंगे हिंदुस्तान के साथ। अब ये हिसाब चले हैं 300 बार जंग करने हमसे, हिंदुस्तान से। और ये शायद भूल गए, जंग तो फौज करती है, सियासतदान तो जस्ट लीड करते हैं, ये अलग बात है। और इसको तो वो हक भी नहीं पहुंचता, क्योंकि ये तो मुंतखब भी नहीं है। अब भूल गया, सिर्फ मैं समझता हूँ 2 साल केबल की बात है, 2022 की 22 या 21 की बात है। इसके बारे में भी हमने एक प्रोग्राम किया था, जिसमें उस वक्त जो पाकिस्तान का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ था कमर जावेद बाजवा, इमरान खान वजीर आजम था, कमर जावेद बाजवा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ था। उसने कुछ 21 प्रेस पीपल को जनरल हेडक्वार्टर में बुलाया था और उन्हें बताया था कि पाकिस्तान की फौज जो है जंग करने के पोजीशन में नहीं है। यहाँ तक उसने कहा था कि अगर टैंक हैं तो उनके कल पुर्जे नहीं हैं, नट बोल्ट नहीं है, उन्हें चलाने के लिए हता के तेल तक नहीं है। ये कहकर उसने इस बातचीत का मशवरा दिया था कि हमें चाहिए कि भारत के साथ सुलह करें, और ख़ास तौर पर उसका कहना था कि ट्रेड रूट खोल दें, क्योंकि पाकिस्तान की मईशत बहुत कमज़ोर हो चली है और उसके बाद तो और भी कमज़ोर हो गई है। उस वक़्त उसने कहा था
کہ یہ پاکستان کے مفاد میں ہے اگر پاکستان ہندوستان کے ساتھ بزنس ریلیشنز قائم کرے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس وقت جو عمران خان کی سرکار تھی، اس کا وزیر خارجہ تھا شاہ محمود قریشی، اس نے عمران خان کو بولا کہ یہ ہمارے لیے، مطلب پی ٹی آئی، یہ ایک نیرو پولیٹیکل گین کے لیے اس نے کہا تھا کہ ہمارے لیے یہ جو ہے خودکشی کے برابر ہوگا، سیاسی خودکشی کی بات کر رہا ہوں، اسی لیے بات آئی گئی ہو گئی۔ اب پاکستان کا آرمی چیف یہ کہتا ہے، اچھا میں آپ کو یاد دلا دوں 1965 میں جو ہے 1965 میں بھٹو نے، اس وقت کا وزیر خارجہ تھا جب جنگ ہوئی تھی 6 ستمبر 1965 کو، اور 15-17 دنوں میں 23 تاریخ کو ختم ہو گئی تھی۔ پاکستان تھک ہار گیا تھا، اس نے چین سے درخواست کی تھی، پھر چین نے ہندوستان کو دھمکی دی، تب جا کے یہ جنگ رکی تھی، نہیں تو پاکستان کی حالت بہت خستہ ہو چلی تھی۔ اور جو 4 جنگیں ہوئی ہیں، ایک جنگ بھی ہندوستان نے پاکستان کے اوپر نہیں تھوپی۔ پہلی جنگ جو 47 میں ہوئی، قبائلیوں کے بیس میں پاکستانی آئے تھے، پاکستانی فوجی آئے تھے جنہوں نے کشمیر کے اوپر حملہ کیا تھا۔ پھر 65 میں آپریشن جبرالٹر ذوالفقار علی بھٹو نے چالو کیا تھا، جس کی وجہ سے اس نے کئی ہزار جو ہے فوجی جو ہے وہ کشمیر بھیجے تھے مجاہدوں کے روپ میں۔ اس کے بعد پھر 1971 میں جو ہے وہ بھی جو ایسٹ پاکستان میں پاکستان نے مظالم کیے، اور جس کے بعد پھر 3 دسمبر 1971 کو جو ہے جنرل یحییٰ خان نے ہندوستان کے اوپر ہوائی بمباری کی پورے ہندوستان پہ، جس سے جنگ شروع ہوئی، اور جس کا نتیجہ بھی 16 دسمبر آج کی تاریخ، آج اس کی برسی ہے۔ پاکستان کی فوجوں نے آج کی تاریخ کو ہتھیار ڈالے تھے ہندوستان کی فوجوں کے آگے، جنرل جگجیت سنگھ اروڑہ کے آگے۔ پلٹن میدان جو ہے، میرے خیال میں اب اسے بنگلہ بندھو میدان کہتے ہیں ڈھاکہ میں، اس میدان میں اس نے ایک پبلک فنکشن میں ہتھیار ڈالے تھے جنرل جگجیت سنگھ اروڑہ کے آگے جنرل امیر عبداللہ خان نیازی نے۔ تو اس کے بعد پھر پرویز مشرف نے 1999 میں کارگل والی جنگ کی، اور وہ تو خود نواز شریف خود کہہ چکا ہے کہ اس سے اس نے پوچھا بھی نہیں تھا، اپنے طور پر شروع کی، اور پھر جب پھنس گئے ان کے لوگ ناردرن لائٹ انفنٹری کے، تو اس نے پھر جو ہے نواز شریف کو کہا کہ جا کے ہمارے لوگوں کی جان بچاؤ۔ پھر کلنٹن سے درخواست کی تھی نواز شریف نے، تب کہیں جا کے ان کو سیف پیسے بھی ملا تھا۔ تو جو 4 جنگیں ہوئی ہیں ہندوستان نے شروع نہیں کی، پاکستان نے شروع کی ہیں، اور چاروں جنگیں پاکستان ہار چکا ہے۔ اب بھی اگر اس کے چیف آف آرمی کے اسٹاف کہتے ہیں ہم جنگ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، لیکن یہ جو ہے کاکڑ صاحب کہتے ہیں کہ ہم جنگ کریں، انوار الحق کاکڑ کہتے ہیں ہم جنگ کریں گے، 300 مرتبہ جنگ کریں گے، تو بھائی صاحب آپ اس پوزیشن میں نہیں ہیں، آپ کو یہ بولنے کا حق بھی نہیں ہے، اور اگر آپ کریں گے تو منہ کی ہی کھائیں گے۔ اچھا، اب اس کے ساتھ یہ کاکڑ صاحب کیا کہتے ہیں، ہندوستان میں مسلمانوں پر مظالم ہیں، اور پھر پاکستان کے ہندوؤں کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کو چاہیے کہ وہ مسلمان ہو جائیں۔ اب ایک تو وہ کیا کہتا ہے، پاکستان میں 20 سے 30% تک مسلمان ہیں، میرے بھائی 47 میں 23% تھے، اب تو صرف 1.5% بچے ہیں پاکستان میں، اور وہ بھی شاید نہ ہو، کیونکہ جو پچھلی آدم شماری ہوئی تھی اسی میں یہ پتہ چلا تھا کہ 1.5% ہیں پاکستان میں ہندو۔ اب آپ ان کو بھی زبردست، ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی اپنی رپورٹ ہے، ہر سال 8000 لڑکیاں پاکستان میں، ہندو لڑکیاں، ان کا اغوا ہوتا ہے، انہیں زبردستی مسلمان کیا جاتا ہے، اور پھر انہیں بوڑھے مسلمانوں کے ساتھ ان کی شادی کرائی جاتی ہے،
या फिर उन्हें जो है तवाइफ बना दिया जाता है। ये जुल्म है पाकिस्तान में। और फिर ये साहब उसके ऊपर ये नमक छिड़कते हैं अपने किए गए मजालिम, अपने किए दिए गए जख्मों के ऊपर। कहते हैं कि सारे हिंदुओं को मुसलमान हो जाना चाहिए। अब मैं सिर्फ इतना पूछता हूँ, इसको आप उल्टा करके देख लीजिए। हिंदुस्तान में 47 के वक्त सिर्फ 9% मुसलमान थे, जो कि अब बढ़ के 15% हो चुके हैं। ये है हिंदुस्तान में मुसलमानों के ऊपर मजालिम। आप खुद देख लीजिए, नंबर्स स्पीक फॉर देमसेल्फ। अगर यहाँ पर कल मोदी ये कह दे कि हिंदुस्तान के मुसलमान हिंदू बन जाएं, तो पाकिस्तान वाले तो पूरी दुनिया को आग लगा देंगे। आप अपने लिए एक अलग मयार रखते हैं, दूसरों के लिए एक अलग मयार रखते हैं। हिंदुस्तान में कहते हैं सेकुलरिज्म चाहिए, पाकिस्तान में कहते हैं इस्लामी निज़ाम चाहिए। भाई साहब, कभी तो यार अकल के नाखून लो और सच बोलना सीखो। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहिबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अज़राए करम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।